5 जुलाई 1977 को पाकिस्तान में डेमोक्रेसी का डार्क डे समझा जाता है क्योंकि उस दिन जनरल ज़िया-उल हक ने मुल्क में जनरल अयूब के बाद दूसरा मार्शल लॉ नाफिज किया था। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। उन्होंने ऐलान करते हुए कौमी और सूबाई असम्बलियों को ये कहते हुए तहलील किया कि ये इकदाम मुल्क को इंतखाबात के बाद होने वाली बदअमनी से बचाने के लिए उठाया गया है। जनरल ज़िया ने 5 जुलाई के इस आर्मी ऑपरेशन को ऑपरेशन फेयर प्ले का नाम दिया था। उस ऐलान के बाद अपनी तकरीर में उन्होंने कहा कि फ़ौज की मुदाखलत की वाहिद वजह जमहूरियत की बका को यकीनी बनाना है और इस बात का आज़म किया है कि वो 3 महीनों में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाएंगे, जिसके बाद ज़िया साहब के 3 माह 11 साल के लंबे हो जाते हैं। 20 दिसंबर 1971 को जनरल याह्या खान ने इस्तीफा दिया था। अब जब अयूब खान सदारत से मुस्तफ़ी हुए थे तो उन्होंने अपनी फौज के क्लोज कॉलीग याह्या खान को प्रेसिडेंसी सौंपी थी, पर जनरल याह्या ने जब इस्तीफा दी तो तब ऐसा कोई आर्मी ऑफिसर नहीं था जिसको सदारत सौंपी जाए। पाक फौज को बहुत धचका लगा था। सियासी मामलों में इंटरफेयर करने की वजह से पाक आर्मी ने डिसाइड किया था कि अब वो पॉलिटिक्स से दूर रहेंगे। अलबत्ता याह्या खान जब सदारत से मुस्तफ़ी हो रहे थे तो उस वक्त एक ही अवामी लीडर वेस्ट पाकिस्तान में मकबूल था और वो थे मिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जिन्होंने याह्या खान के बाद पाकिस्तान की सदारत संभाली और उन्हें नई हुकूमत बनाने के लिए बुलाया गया। लिहाजा भुट्टो ने 1973 में तीसरा कॉन्स्टिट्यूशन मुतारिफ करवाया जो अब भी फंक्शन करता है। 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में गवर्नमेंट का पार्लियामेंट्री फॉर्म वापस बहाल हो गया। अब क्योंकि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में पावर्स प्राइम मिनिस्टर के पास होते हैं तो इसलिए भुट्टो ने प्रेसिडेंट के ओहदे से इस्तीफा देकर प्राइम मिनिस्टर का ओहदा संभाल लिया। वजीर आजम बनने के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एज ए प्राइम मिनिस्टर इंपॉर्टेंट पावर्स खुद के पास रखे। उनके आसपास जितने भी लोग थे उन पे भुट्टो के डाउट्स बढ़ने लगे, इसलिए उन्होंने फेडरल सिक्योरिटी फोर्स FSF बनवाई, जिसका बुनियादी काम भुट्टो का ज़ाती तहफ़्फ़ुज़ करना था। FSF एक फौजी तंजीम के तौर पर उभरी, लिहाजा भुट्टो के ज़ाती तहफ़्फ़ुज़ में मुसलसल इजाफे के मुतालबे ने उनके तर्ज हुक्मरानी पर सवालात उठाए, जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी दरारें होने लग रही थी। लिहाजा जैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भुट्टो के खिलाफ जाने लगे तो भुट्टो ने उनको खामोश रहने और कैद करने का हुक्म दिया। नौजवान नस्ल जो भुट्टो का इक़्तिदार देखने से पहले उनको आइडियल समझती थी, वो पुलिस और क्रैकडाउन का निशाना बनी जब वो भुट्टो के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। भुट्टो ने 1977 में मुल्क में दूसरे आम इंतखाबात कराने का ऐलान किया। उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुल्क में वाहिद एक कामयाब पॉलिटिकल पार्टी थी, जबकि दूसरी छोटी छोटी पार्टीज ने एक ब्लॉक बना के इलेक्शंस लड़ने का फैसला किया। 9 पार्टीज ने मिलकर पाकिस्तान नेशनल अलायंस बना ली। उस वक्त की PNA का फंक्शन आज की PDM पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जैसा ही था, बट PDM में 11 छोटी बड़ी पार्टीज हैं जबकि PNA में 9 छोटी पार्टीज थी। PNA ने डिसाइड किया कि वो मिल के भुट्टो से इलेक्शन लड़ेंगे। भुट्टो PNA से खौफजदा होकर अपने साथियों के साथ मिलकर एक इलेक्टोरल स्ट्रेटेजी मतलब इंतखाबी हिकमत अमली तैयार करने लगे। भुट्टो की इस हिकमत अमली में फेडरल सिक्योरिटी फोर्स को इस्तेमाल करके अपोजिशन को खौफजदा करना भी शामिल था। लिहाजा PNA के मेंबर्स ने FSF से खौफजदा होने से इनकार कर दिया। PNA की लाख कोशिशों के बावजूद भी उनको भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जबरदस्त शिकस्त दी। भुट्टो की पार्टी ने अक्सरियत से जीत हासिल की, मगर 1977 की उस इलेक्शन में शायद ही कोई ऐसी पोलिंग हो जहां धांधली ना हुई हो। इलेक्शंस के बाद फौरन ही धांधली की शिकायत आने लगी और वोटर्स सड़कों पे एहतजाजी मुजाहरा करने निकल आए। तमाम हलकों में फसादात शुरू होते हुए देख के फौज ने भुट्टो से बेजार होकर पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर कदम रखा। इलेक्शन के रिजल्ट्स को नजरअंदाज करके फौज ने भुट्टो को गिरफ्तार करके उनकी हुकूमत को तहलील कर दिया। 5 जुलाई 1977 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो के अपने ही चुने हुए पसंदीदा जनरल ज़िया-उल हक ने पाकिस्तान की डोर संभाली। जनरल ज़िया ने ऐलान किया कि हम अगले 3 माह में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाएंगे, जबकि एक जीते हुए कैंडिडेट भुट्टो को एक सियासी मुखालिफ को कत्ल करने के हुक्म देने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया और ज़िया-उल हक ने भुट्टो पे उस जुर्म का मुकदमा चलाया। यूं भुट्टो की हुकूमत का दौर खत्म होता है और जनरल ज़िया-उल हक की हुकूमत का आगाज होता है। मैं आपको एक ब्रीफ टाइमलाइन बताता हूँ जनरल ज़िया-उल हक के दौर की। 5 जुलाई 1977 को दूसरा मार्शल लॉ नाफिज करते हैं। 17 सितंबर 1977 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो पे उनके सियासी हरीफ का कत्ल करवाने के केस में उनको जेल हो जाती है। जनरल ज़िया इस्लाम से मोहब्बत करने वाले लीडर्स में से एक थे।
انہوں نے 1 جنوری 1978 کو اسلامیزیشن کا سال قرار دیا۔ انہوں نے ایجوکیشن کمیٹی بنائی جن کو ہدایات دی گئیں کہ تعلیمی ادارے میں پڑھائے جانے والے نصاب اسلامیات پہ نظر ثانی کی جائے۔ جب مارشل لا لاگو ہوتا ہے تو میڈیا اینڈ پریس کو آزادی نہیں ہوتی کہ وہ کچھ بھی بولیں یا کچھ بھی حکومت کے خلاف لکھیں، لہذا 13 مئی 1978 کو ملٹری کورٹس نے 11 صحافیوں کو موت کی سزا سنائی تھی، جبکہ 4 صحافی مسعود اللہ خان، اقبال جعفری، خوار نعیم ہاشمی اور ناصر زیدی پہ تشدد ہوا تھا کیونکہ یہ جنرل ضیاء کی حکومت کے خلاف بولنے لگ رہے تھے۔ جنرل ضیاء کیونکہ ریلیجیس آدمی تھے تو انہوں نے 2 دسمبر 1978 کو ہائی کورٹ کی سطح پہ شریعت بینچ بنائی تھی جو کسی بھی لا پہ نظر ثانی کر سکتی تھی جسے غیر اسلامی سمجھا جاتا ہے۔ تمام سرکاری اداروں میں ورکنگ آورز کے دوران نماز باجماعت ادا کرنے کا کہا گیا۔ تمام آفیسز اور شاپس جمعہ نماز کے وقت بند رہیں گے۔ 10 فروری 1979 کو اسلامی پینل لاز میں زنا کے ساتھ ساتھ چوری اور کوڑوں کی سزا کے لیے الگ الگ قوانین شامل کیے گئے۔ جنرل ضیاء نے 17 سپٹمبر 1977 کو ذوالفقار علی بھٹو کو اریسٹ کیا تھا، جس کے بعد سیاسی حریف کو قتل کرنے کے کیس میں ذوالفقار علی بھٹو پہ مقدمہ چلایا گیا اور 4 اپریل 1979 کو بین الاقوامی اپیلوں کے باوجود راولپنڈی کی جیل میں پھانسی دلوائی گئی۔ 15 اکتوبر 1979 کو جنرل ضیاء نے آزاد صحافت پہ مزید پابندیاں لگا دیں۔ 2 دن بعد ڈیلی مساوات اور ڈیلی صداقت ٹی وی چینلز دونوں پر پابندی لگائی تھی۔ 24 دسمبر 1979 کو سوویت یونین رشیا نے افغانستان پر حملہ کیا۔ امریکہ اور سعودی کی مالی مدد سے جنرل ضیاء پاکستان کو جہاد میں گھسیٹتے ہیں۔ 18 مارچ 1982 کو جنرل ضیاء نے پاکستان پینل کوڈ میں کچھ تبدیلیاں کروائیں، جن میں سے ایک یہ تھی کہ سیکشن B295 کے تحت قرآن پاک کی بے حرمتی یا نقصان پہنچانے پر عمر قید کی سزا مقرر کی گئی۔ 9 فروری 1984 کو جنرل ضیاء کی حکومت پاکستان کی سب اسٹوڈنٹ یونینز کو بین کر دیتی ہے جو کہ یونیورسٹیز میں ایکٹیو تھیں۔ 27 اپریل 1984 میں قادیانیوں پہ بین امپوز کیا جاتا ہے کہ وہ خود کے لیے یا اپنے بچے کے لیے اسلامی نام استعمال نہیں کر سکتے۔ دسمبر 1984 کو ضیاء نے اسلامیزیشن پر ریفرنڈم کرایا جس سے انہیں مزید 5 سال اقتدار میں رہنے کا موقع مل گیا۔ ان کی حکومت نے دعویٰ کیا کہ جنرل ضیاء کو 95% ووٹرز نے ووٹ ڈالا ہے۔ 2 مارچ 1985 کو جنرل ضیاء نے کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 62 اور 63 میں ترمیم کر کے پارلیمنٹیرینز کی اہلیت کو اسلامی اخلاقیات سے مشروط کروایا۔ 23 مارچ 1985 کو مارشل لا اٹھا لیا گیا اور محمد خان جونیجو نے وزیر اعظم کا حلف اٹھایا۔ 9 نومبر 1985 کو کانسٹیٹیوشن میں 8ویں ترمیم نافذ ہوتی ہے۔ ضیاء کو آرٹیکل 85 کے سیکشن 2 کے تحت پارلیمنٹ کو تحلیل کرنے کا اختیار حاصل ہوا۔ یہ جنرل ضیاء کا ایسا اسٹیپ تھا جس کے اگلے 15 سال کی سیاست پہ اثر ہوا۔ اکتوبر 5 1986 کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کو سزائے موت یا عمر قید کی سزا دی جاتی ہے۔ 29 مئی 1988 کو ضیاء نے پارلیمنٹ تحلیل کر دی اور جونیجو کی حکومت کو ڈسمس کر دیا۔ انہوں نے اگلے 90 دنوں میں الیکشنز کروانے کا وعدہ دیا۔ جون 15 1988 کو ضیاء نے شریعت آرڈیننس جاری کیا، شریعت کو ملک کا سپریم قانون بنا دیا اور بالآخر 17 اگست 1988 کو جنرل ضیاء الحق بہاولپور کے قریب پلین کریش کے حادثے میں 31 دیگر افراد کے ساتھ جان بحق ہو گئے۔ مارشل لا کے تو ویسے بھی ملک پہ نیگیٹو اثرات ہوتے ہیں، دس از واٹ ایوری ون نوز، بٹ ضیاء کی حکومت نے پاکستان میں اسلام کو پروموٹ اور پروٹیکٹ کرنے کی ہر جائز کوشش کی جو کہ وہ کر سکتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کی حکومت میں پاکستان کی اکانومی بھی اچھی گرو کرنے لگی تھی۔ اینڈ ایک جو چیز مجھے جنرل ضیاء کے بارے میں جان کے اچھی لگی تھی وہ یہ تھی کہ ضیاء کرپٹ نہیں تھے، کرپشن کے سخت خلاف تھے۔ آئی ہوپ آپ کو سیکنڈ مارشل لا اور جنرل ضیاء کے بارے میں جان کر آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ If yes, then subscribe right now کیونکہ میرے چینل پہ آپ کو ایسے ہی ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ Thanks for watching and جزاک اللہ۔